वेलकम बैक। बात हो रही है अपोजिशन इत्तेहाद की, और अगर इत्तेहाद की बात करें तो इसमें अब चूँकि लाहौर जलसा है और लाहौर जलसे पे सबसे ज़्यादा नज़रें हैं, चूँकि ये मुस्लिम लीग नून के लिए भी और पीटीआई के लिए, दोनों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसहाक डार साहब के इंटरव्यू के बाद मुस्लिम लीग नून बैक फुट पे नज़र आ रही है, और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब के साथ चौधरी निसार की मुलाकात हुई है, और इस मुलाकात के बाद कहा यह जा रहा है कि शायद जो मुस्लिम लीग नून है वो अपने बयानिए में तब्दीली लाएगी, और हो सकता है कि पस पर्दा कुछ डायलॉग्स भी हो रहे हों चौधरी निसार की। बज़ाहिर तो वो जाती उम्रा आए थे ताज़ियती रेफरेंस के लिए, लेकिन हमारे जो ज़राए हैं, सियासी तजियाकार हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये मुलाकात सिर्फ़ एक ताज़ियत तक नहीं थी, 1.5 घंटे की ये मुलाकात रही, और इस मुलाकात में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस हुई। विरजी कोहली साहब, लाहौर जलसा, मुल्तान जलसा बहुत तगड़ा था, अच्छा था, रुकावटें थीं। अब हुकूमत ये कह रही है कि रुकावटें तो हम नहीं खड़ी करेंगे, जलसे की आपको इजाज़त होगी, जलसा आप करेंगे। आपको लगता है कि लाहौर का जलसा, चूँकि लाहौर बड़ा सेंट्रल पॉइंट है पाकिस्तान की सियासत में, इस बड़ा किरदार रहा इस शहर का, और इस शहर की जो सीट्स हैं उसका भी, आपको लगता है कि कुछ मुस्लिम लीग नॉन सरप्राइज़ करेगी वहाँ पे? देखें, अभी जो मुल्तान का जलसा हुआ, मैं वहाँ पर गया और यकीन करें कोई 25 किलोमीटर दूर हमारी गाड़ियाँ खड़ी हुई, और उसके बाद हम पैदल करके कोई 3 4 5 घंटे हमने पैदल सफ़र करके जहाँ वो पहुँचे घंटा घर चौक। लेकिन जब वो कायदीन आए जी। मुख्तलिफ़ पार्टीज़ के, उनके साथ जो हज़ारों लोग थे, उन्होंने फिर वो कंटेनर से हटा के इनको नाकाम किया और हज़ारों लोग इकट्ठे हो गए। तो ठीक है। उनके बाद इनको शायद, मैं ये समझ रहा हूँ कि इनको शायद होश आया कि रुकावटों डालने से मसला हल नहीं होता। और ऐसे तो जलसा एक दिन ज़ेर बहस होता है, लेकिन जब रुकावटें डालते हो तो पूरा हफ्ता वो डिस्कस होता रहा। तो सही। उनके बाद शायद इन्होंने सोचा हो कि हम रुकावटें ना डालें, ये डालें चाहे रुकावटें ना डालें, जलसा सही। तो होना है। सही। क्योंकि ये, इस बात में कोई शक नहीं है कि ये जो है ना वो कमिटमेंट है सही। पीडीएम के तमाम पार्टीज़ की, कि सही। जो मूवमेंट जिस तरह चल रही है उनके शेड्यूल के तहत वो चलती रहे, चलती रहे, ठीक। चलती रहे। इस पे मौक़िफ़ लेंगे। डॉक्टर उसामा रज़ी साहब ने ज्वाइन किया है, सीनियर रहनुमा हैं जमात इस्लामी के और सीनियर सियासतदान हैं। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। सिराजुल हक साहब का आज का बयान बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो ये कह रहे हैं कि पीडीएम इत्तेहाद में शमूलियत हो सकती है, और साथ ही साथ उन्होंने कहा इन हाउस तब्दीली भी आइनी तौर पर हो सकती है। वो ये कह रहे हैं कि हुकूमत पहले सुनामी थी, फिर नाकामी हुई, और अब बदनामी हुई। और किस तरह आप देखते हैं कि चूँकि आप पिछले 5 साल में आप केपी में इस हुकूमत के इत्तेहादी रहे, अब को कि आप इस इत्तेहाद का हिस्सा नहीं थे, लेकिन आप 11 जमाती इत्तेहाद में भी शामिल नहीं थे। क्यों ये वक्त कितना अहम है आपके लिए, और क्यों ये फैसला किया जा रहा है कि आप इस इत्तेहाद में शामिल होंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जमात इस्लामी की मरकज़ी शुरा का बहुत वाज़ेह फ़ैसला है कि जमात इस्लामी किसी भी इत्तेहादी सियासत का हिस्सा नहीं बनेगी। लिहाजा मैं समझता हूँ कि सिराजुल हक साहब का ये बयान अगर कहीं पे नशर हुआ है, मेरे इल्म में तो नहीं है, लेकिन अगर हुआ है तो वो किसी गलतफहमी की वजह से किसी चैनल ने या किसी इदारे ने इसको शाया या नशर किया होगा। ऐसी कोई पॉलिसी जमात इस्लामी की नहीं है। जहाँ तक पीडीएम का ताल्लुक है, तो पीडीएम के हवाले से हम ये बात बहुत पहले से कह रहे हैं, और हमारी इस बात को बहैसियत मजमूई कबूल भी किया गया है, तस्लीम भी किया गया है कि मुल्क की तबाही और बर्बादी की जो सूरत हाल है, उसमें जिन साबका हुकूमतों का किरदार है, इस पीडीएम की दोनों कलीदी नुमाइंदा पार्टियाँ जी। उसका हिस्सा हैं, और उन्हीं के दौर में पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में और पाकिस्तान की मुआशी और समाजी सूरत हाल में ये तबाही, बर्बादी और बहरानी सूरत हाल पैदा हुई है। लिहाजा इसका कोई इम्कान और कोई सवाल नहीं है कि जमात इस्लामी इस किस्म की किसी पार्टी के साथ या इस किस्म के किसी इत्तेहाद में कि जो खुद तबाही और बर्बादी के जिम्मेदार हैं, उनका हिस्सा बने। और ये तबाही और बर्बादी इस मुल्क में ये जो बात पीडीएम के प्लेटफॉर्म से कही जा रही है, जी। इस हवाले से ये बात बहुत वाज़ेह तौर पे हम अर्ज करना चाहते हैं कि ये सियासी जमातें बुनियादी तौर पे सियासी जमातें नहीं हैं। इन पार्टियों के, अपनी पार्टियों के अंदर कुछ जमहूरियत नहीं है। लिहाजा ये जमहूरी अक़दार के मुतालबा करने का में हक बजानिब नहीं है,
اور یہ ایک طرح کی اس ملک میں دو طبقات کی حکمرانی رہی ہے. جی ایک فوجی حکم آمریت کا تسلط رہا ہے اور انتخابات کے نام پہ ایک فراڈ جمہوریت اور انتخابات ایک جعلساز فراڈ انتخابات کے ذریعے سول آمریت یا وڈیرا شاہی آمریت یا جاگیردارانہ آمریت یا دولت مندوں کی آمریت اس ملک کے 22 کروڑ انسانوں کے اوپر مسلط رہی ہے. لہذا اس کا کوئی امکان نہیں ہے کہ جماعت اسلامی ایسے کسی جی ڈاکٹر صاحب آپ شاید آپ نے سراج الحق صاحب کی میڈیا ٹاک نہیں سنی. آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے. جی میں آواز کو تھوڑا سا اگر آپ بڑھا دیے. ڈاکٹر صاحب میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ نے سراج الحق صاحب کی گفتگو شاید نہیں سنی. انہوں نے آج میڈیا ٹاک کی ہے, تمام میڈیا نے اس کو نشر بھی کیا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ موجودہ حکومت ڈیلیور کرنے میں ناکام ہو گئی ہے اس لیے ہم مجبور ہو گئے ہیں کہ ہم اس اتحاد کا حصہ بنیں. دوسری طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر کا جس طرح سودا کیا اس حکومت نے, اسی طرح لگ یہ رہا ہے کہ اسرائیل کو بھی تسلیم کرنے جا رہی ہے ہماری حکومت, تو ہم اس کے خلاف کھڑے ہوں گے اور ہم یہ فیصلہ نہیں ہونے دیں گے. یہ آج ان کی گفتگو ہے. انہوں نے اپنی ذاتی رائے دی ہوگی اور جماعت اسلامی میں فیصلے ذاتی رائے پہ نہیں ہوتے ہیں. جماعت اسلامی کے فیصلے جمہوری اقدار اور جمہوری روح کے مطابق ہوتے ہیں. جماعت کی منتخب شورا اس کے فیصلے کرتی ہے اور ابھی تک کا جو آخری فیصلہ ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. ٹھیک ہے. اور میں اس حوالے سے یہ بات بھی آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اب اس ملک کو اگر موجودہ حکومت ناکام ہوتی ہے جیسا کہ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو اس ملک کو نئے چہروں کی ضرورت نہیں ہے, اس ملک کو نئے نظام کی ضرورت ہے. صحیح. اور جماعت اسلامی اسی نئے نظام کی جدوجہد کی طرف آگے بڑھے گی. ٹھیک ہے, آپ نے نئے نظام کی بات کی. ایک چیز میں پوچھنا چاہوں گا خاص طور پہ اسرائیل کے حوالے سے جو آپ کا موقف بھی رہا, ہم نے تو اس پہ آپ حمایت کرتے ہیں اگر شورا میں یہ فیصلہ ہوتا ہے تو کیا واقعی اس حکومت کے خلاف نکلیں گے؟ میرے پاس آپ کی آواز بہت ہی ٹوٹ ٹوٹ کے مدھم آ رہی ہے. کوشش کریں گے ہم آپ کے ساتھ دوبارہ رابطہ کر سکیں تاکہ آواز ہماری آپ تک پہنچ سکے. اس پہ پی ٹی ایم اتحاد پہ بات ہو رہی ہے. میرے صاحب انہوں نے تو کیٹاگوریکلی یہ کہا ہے کہ اب تک کیونکہ ان کی نالج میں نہیں ہے, یہ ذاتی رائے قرار دیا انہوں نے سراج الحق کی بات کو, اور اس میں کوئی شک نہیں جماعت کی جو پالیسیز ہوتی ہیں وہ چونکہ جب تک ان کا تھنک ٹینک جو یہ مجلس شورا ہے وہ فائنل ڈیسیجن اس کا ہوتا ہے. لیکن کہیں نہ کہیں تبدیلی نظر آ رہی ہے, ہمیں لگ رہا ہے کہ کوئی جھکاؤ ہے. اسی وجہ سے امیر ہیں جماعت اسلامی کے, ان کا یہ بیان وہ میڈیا کے ساتھ آج دوپہر میں گفتگو کر رہے تھے. مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کوئی جماعت کا کوئی ایسی انکلینیشن ہے پی ڈی ایم کو جوائن کرنے کی. جب تک جماعت پی ڈی ایم کے اندر پیپلز پارٹی ہے ایٹ لیسٹ, اس وقت تک جماعت کبھی بھی پی ڈی ایم کو جوائن نہیں کرے گی. خالی پاکستان پیپلز پارٹی سے جماعت کو کیا اختلاف ہے؟ دیکھیں اس کے ساتھ ان کا نظریاتی اختلاف ہے, اور اگر یہ پیپلز پارٹی والی کسی بھی اتحاد میں آ جاتی ہے جماعت اسلامی تو عوام میں ان کی ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی. صحیح. ان کی ریپوٹیشن جاتی عمرہ آپ کو یاد ہوگا, جاتی منصورہ معاف کیجیے گا, منصورہ زرداری صاحب کو ویلکم کیا گیا, یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا. وہ سب کچھ اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن جو ایک نظریات ہوتے ہیں نا کسی پارٹی کے یا ان کا جو ایک لائن آف ایکشن ہے یا ڈائریکشن ہے وہ بالکل اپوزٹ ہے پیپلز پارٹی سے. پیپلز پارٹی کی ڈائریکشن دوسری ہے, ان کی دوسری ہے. اچھا. تو یہ کبھی بھی نہیں ہوگا پاکستان کے اندر, اور جس دن یہ ہو گیا اس دن جماعت اسلامی ختم بھی ہو جائے گی. اچھا. ٹھیک ہے, جماعت بڑی بات کر اسلامی رہے ہیں آپ. بالکل میں یہ بتا رہا ہوں کہ جماعت اسلامی کی جب بھی کسی ایسی شورا یا لیڈرشپ نے ایسا کوئی ڈیسیجن لے لیا جس میں ایسی کسی پارٹی کے ساتھ انہوں نے الحاق کر لیا تو جماعت کو بہت زیادہ نقصان دے گا. لیکن جماعت اس وقت بہت تگڑی ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ شورا کیا کر رہی ہے, اور اگر شورا یہ نظام تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو یہ شورا کب اٹھے گی اور یہ کب فیصلہ کرے گی؟ کیا یہ شورا آپس میں کانا پھوسی کرتی رہتی ہے یا کوئی ایکشن بھی انہوں نے کرنا ہے؟ اتنے عرصے سے تو ہم دیکھ رہے ہیں اتنی ہانیسٹ جماعت, اتنی پاورفل جماعت, اتنی اچھی اسٹرینگتھ, اتنی اچھی لائن آف ایکشن, لیکن یہ بالکل خاموش بیٹھی ہوئی ہے اور یہ انتظار کر رہی ہے کہ سسٹم خود ہی چینج ہو جائے گا. صحیح. ڈاکٹر اسامہ صاحب لائن پہ موجود ہیں, ان سے پوچھ لیتے ہیں. اسامہ صاحب, میجر ریٹائرڈ ندیم شیخ صاحب کی گفتگو اگر آپ نے سنی, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ڈیسیجن لے لینا چاہیے اس وقت, گو کہ آپ اس اتحاد کا حصہ نہ بنے لیکن سڑکوں پہ آئے ہیں مہنگائی کے خلاف, اور عوام اس وقت ان کا جینا مشکل ہو گیا ہے اس مہنگائی سے. جی, فیصلہ تو ہم کر چکے ہیں جی, اور فیصلہ کرنے میں جماعت نے کوئی تاخیر نہیں کی ہے. میں چونکہ پوری بات سن نہیں سکا ہوں, آواز بہت ڈسکنیکٹ ہو رہی تھی, لیکن میں آپ کو یہ بات گزار کر دوں کہ جماعت اسلامی کی مرکزی شورا کا یہ بہت واضح فیصلہ ہے
कि हम किसी भी इत्तेहादी सियासत का हिस्सा नहीं बनेंगे। इत्तेहादी सियासत के तजुर्बात इस मुल्क में पिछले 40 सालों से हो रहे हैं। इत्तेहादी सियासत ने इस मुल्क को तबाही और बर्बादी के अलावा कुछ भी नहीं दिया। इत्तेहादी सियासत ने इस मुल्क के सिविल हुक्मरान आमिरों को मुस्तहकम किया है, मजबूत किया है और आवाम पर मजीद जुल्म सितम का ये जरिया बने हैं। ठीक है। इसलिए जमात इस्लामी कतन उस तरफ नहीं जाएगी और जमात इस्लामी इस मुल्क के अवाम की जो और इस मुल्क के इस्तेहकाम की, इस मुल्क की तरक्की की जो बुनियादी ज़रूरत है कि इस मुल्क को एक नए निज़ाम की, तो इस मुल्क को इस्लामी निज़ाम की ज़रूरत है। जमात इस्लामी उस हवाले से बराह रास्त अवाम के पास जा रही है। आपने देखा होगा कि इस वक्त पूरे KPK से हमने अपनी इस मुहिम का आगाज़ किया था। लाखों इंसानों के जलसे वहाँ पर तन्हा जमात इस्लामी ने किए हैं, जो PDM के जलसों के से ज़्यादा नहीं तो कल से कम भी नहीं थे। और हमने सिर्फ कोरोना की वजह से अपनी इस मुहिम को इस वक्त आर्जी तौर पर मुअत्तल किया है और हमारी ये तहरीक इंशाअल्लाह आइंदा भी जारी है। बहुत अच्छी बात है, आपने आर्जी तौर पे, चूंकि कोरोना इस वक्त मुल्क में दूसरी लहर बड़ी तेज़ी से फैल रही है, आप इत्तेहाद वालों को, यानी अपोजिशन इत्तेहाद जो 11 जमाती PDM इत्तेहाद है, उनको क्या मशवरा देना चाहेंगे? वो अभी तक जिद कर रहे हैं कि हम लाहौर जलसा भी करेंगे। हुकूमत बार बार ये कह रही है, इवन आपने जमात ने जलसे अपने मनसूख कर दिए। PDM वाले क्यों मनसूख नहीं करना चाहते? 20-25 दिन, 1 महीना अगर इंतज़ार कर लें तो क्या फ़र्क पड़ता है? देखिए, PDM लुटेरों का, तासुबी सियासत करने वालों का एक टोला है, जिनको सिर्फ अपने इक़्तिदार से गरज है और वो अपने इस इक़्तिदार के लिए अगर इस मुल्क के अवाम मौत के मुंह में भी चले जाएं तो उनको इससे कोई गरज नहीं है। इनको अपनी तजोरियों से, लूट खसूट से और दोबारा इक़्तिदार की हुसूल से गरज है। ये 2 ख़ानदानों की आमदियत है जिसको इस मुल्क पे दोबारा मुसल्लत करना चाहते हैं और हम इससे अपने आप को बरी जिम्मा करते हैं और हम इनको भी मशवरा देते हैं कि आप ऐसा खेल इस मुल्क के अवाम के साथ मजीद ना करें। डॉक्टर साहब लाइन पे रहिएगा, हमारे साथ स्टूडियो में वीर जी कोहली हैं, मामले खुसूसी हैं CM सिंध के। आपने गुफ्तगू सुनी, डॉक्टर उसामा रज़ी साहब ये कह रहे हैं कि आप मफाद के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं और ये इत्तेहाद है, ये बेसिकली एक मफाद प्रस्त टोला है। देखें, इस मुल्क में, पूरी दुनिया में 2 ताकतें हैं, 2 कुव्वतें हैं, 2 माइंड सेट हैं। एक जालिम के साथ है, दूसरा बातिल के साथ है। एक हुसैनियत के साथ है, दूसरा यजीदियत के साथ है। आप पूरे के पूरे ख़ानदान को कत्ल कर देंगे, आप लोगों को फांसी चढ़ा देंगे, पॉपुलर हीरोज़ को, पॉपुलर लीडर्स को आप किसी झूठे केस में आप फांसी चढ़ा देंगे, आप लोगों को, पॉपुलर हमारी वज़ीर आज़म, हमारी शहीद रानी को आप सड़कों पे कत्ल करवा देंगे, अब उनके 2 भाइयों को कत्ल करवा देंगे, पूरी की पूरी फैमिली को आप इस तरह बेदर्दी से कत्ल करेंगे और फिर आप कहेंगे कि वो एक फैमिली, एक ख़ानदान के साथ लोगों की सिंपैथी क्यों है, उनके साथ वफादारी। मैं आपको बताऊं कि लोगों के साथ वफादारी, पीपल्स पार्टी के साथ वफादारी नहीं है, अकीदत है लोगों के साथ। अच्छी बात है, आप जिस तरह लोग नहीं, वो डिलीवर तो वो आवाम पूछेगी ना, आवाम के सामने जवाब दें। एक प्रोसेस है, वो चलता रहेगा। अगर हम डिलीवर नहीं करेंगे, अगली दफा जब आवाम के सामने जाएंगे तो आवाम में रिजेक्ट करेगा ना, कोई और पार्टी का या कोई और में रिजेक्ट नहीं कर सकता, हमें रिजेक्ट करेगी आवाम। आप चलने दें प्रोसेस को। साहब ये कह रहे हैं कि आप आवाम के वसीतर मफाद में, आवाम ने आपको वोट दिए, सिंध में आपकी हुकूमत है, बाकी इत्तेहाद आपका जो 11 जमाती है, तो जल्द से मनसूख कर दे कुछ दिनों के लिए, आवाम की बेहतरी के लिए। वो भी ये बात कर रहे हैं कि आवाम नहीं दिया ना, आवाम से प्यार है। मेरी बात बताएं, एक बात बताएं, गुजरांवाला में जलसा हुआ जी, हुआ, PTI ने एक FIR दाखिल की, किस बात पे कि SOP से अमल नहीं किया, लोग गिरफ्तार हुए और केस दाखिल हुए, ठीक है। उसके बाद मुझे बताएं कि पिंडी में 2 धरने लगे, सही, और अपना गिलगित बल्तिस्तान में PTI ने पूरी कैंपेन चलाई, जलसे हुए, सखर में जलसे हुए, वफा की बुजरा साथ थे, जलसे हुए, आपने भी जलसे हुए, और एक जनाजा हुआ जिसमें हजारों लोग थे, ठीक है। वहां पर किसी के उसके बाद हुकूमत ने कहा ना, उसके बाद हुकूमत ने ऑफिशियली कहा, उसने हुकूमत ने अपने जलसे भी मंसूख कर दिया, जमात इस्लामी ने भी कर दिया। मेरे भाई, गुजरांवाला जलसा सबसे पहले हुआ है, उस पर लोगों पर केस दाखिल हुए, लोग अरेस्ट हुए, FIR कटी हैं ना, हम भी कह रहे हैं ये। लेकिन उसके बाद हुकूमत ने कहा ना कि आप ना इत्तेहादी जलसे करेंगे, ना हम करेंगे, और ना ही आपका जो PTI परसों हुआ, 4 दिन पहले सखर में, तकरीब सी 300 लोगों की। अच्छा, असद उमर साहब कह रहे हैं, असद उमर साहब कह रहे हैं, मैं वो नहीं, मैं वो बता रहा हूँ कि कोरोना आएगा, पहले देखेगा कि ये किस पार्टी का है, कितने लोग हैं। अगर 300 लोग हैं तो कोरोना नहीं आएगा, अगर 1000 10,000 लोग हैं तो कोरोना आएगा। उससे पहले वो टाइटल देखेगा जो बैनर लगा होगा कि किस पार्टी का है, अगर वो PTI का है। और सिराजुल हक साहब ने भी जलसा किया ना, बहुत बड़ा जलसा, उसके बाद कैंसिल कर दिया ना, उसके बाद कैंसिल हो गया ना, उन्होंने मान ली ना ये बात है। नहीं करने के बाद कैंसिल हो, क्या मतलब? नहीं, अब देखिए, कल नहीं कर रहे, वो अगले हफ्ते नहीं कर रहे, 20 दिन के बाद नहीं
نہیں کر رہے ہو؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ کرونا کے پیچھے ان کو چھپنے نہیں دیں گے. یہ جب ان کی باری آتی ہے تو کرونا ان کا دوست بن جاتا ہے, جب اپوزیشن کی باری آتی ہے تو کرونا دشمن بن جاتا ہے. تو یہ چیز, یہ ان کا جو پولیٹکس ہے وہ کرونا کے پیچھے چھپنا, اداروں کے پیچھے چھپنا, ہم ان کو یہ چھپنے نہیں چھپنے. میجر صاحب آخری پوائنٹ کرونا کے حوالے سے. دیکھیں کرونا واقعی اس وقت بہت سیریس لینا چاہیے, بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے. کراچی میں تو یہ بہت زیادہ, اس نے 20.12% کے حساب سے, یعنی اگر کل 100 کیس ہیں تو آج 120 ہو جائیں گے, اور یہ بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے. تو اس کے اوپر ہمیں SOPs کے اوپر عمل کرنا چاہیے. اور یہ جلسہ, لیکن اب یہ جلسہ بھی ان کے لیے بھی بہت اہم ہے. اگر یہ لاہور کا جلسہ یہ اچھا کر جاتے ہیں تو پھر یہ آگے بڑھ سکیں گے, اور اگر لاہور کا جلسہ ناکام ہو گیا تو یہ پھر رہ جائیں گے. ڈاکٹر اسامہ صاحب آخری پوائنٹ کرونا کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ 30 سیکنڈ ہے آپ کے پاس. نہیں دیکھیے, یہ تو عوام تو اس ملک میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتے. یہاں تو عوام کو رعایا بنایا ہوا ہے. جاگیرداروں نے عوام کا اتنا زیادہ استحصال کیا ہے کہ پاکستان میں رائے, عوام کی رائے آزاد نہیں ہے. بہت اچھا لفظ انہوں نے استعمال کیا, حسینیت تو تھی ہی خاندانی اجارہ داریوں کے خلاف. تو اس خاندانی ظالموں کی اس لڑائی میں آپ خود ہی جو ہے وہ مظلوم بن رہے ہیں. آپ اس ملک کو تباہ و برباد کر کے کتنی سیدھا دلیری سے یہ بات کہہ رہے ہیں. کیا اچانک ڈالر کے ریٹ بڑھ گئے ہیں اس 2 سال میں؟ کیا اچانک اس 2 سال میں اس ملک میں اتنی بڑی مہنگائی آئی ہے؟ کیا اچانک 2 سال میں یہ بے روزگاری ہوئی ہے؟ کیا اچانک اس ملک کے اوپر قرضے اتنے بڑھے ہیں؟ کیا اس ملک کے اندر اتنی کیا اچانک یہ راتوں رات جو ہے وہ کھرب پتی بن گئے ہیں؟ یہ تھے کیا اور کل کیا تھے اور آج کیا ہیں؟ لہذا کورونا کے نام پر آپ زندگیوں سے کھیل کر اپنے اقتدار کی لڑائی نہ لڑیں. اور آپ کہہ کیا رہے ہیں؟ آپ یہی تو کہہ رہے ہیں کہ سلیکٹرز نے جن کو سلیکٹ کیا ہے ان کو ہٹائیں اور ہم سے بات چیت کریں. آپ کس کی آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں اور آپ حسینیت کا نام لے رہے ہیں؟ ٹھیک, بہت شکریہ ڈاکٹر اسامہ رضی صاحب, آپ کا موقف ہمارے ناظرین تک پہنچ گیا. ویر جی کوہلی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. میجر ریٹائرڈ ندیم شیخ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. کرونا کی آڑ میں نہ تو اپوزیشن کو چھپنا چاہیے اور نہ ہی حکومت کو, لیکن حکومت کو بھی سنجیدہ ہو کر عوام کی بہتری کے لیے اپنے فیصلے کرنے ہوں گے. اپوزیشن کو بھی, خاص طور پہ PDM اتحاد کو بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا, کیونکہ انسانی جانوں کی قدر کرنی ہوگی. اگر اسی طرح COVID-19 کی جو سیکنڈ لہر ہے, اگر یہ اسی طرح چلتی رہی تو وہ نقصان دہ ہو سکتی ہے, پورے پاکستان کا نقصان ہوگا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ احتیاط کریں اپنے لیے اور اپنے پیاروں کے لیے, اور ہمارے حکمرانوں کو بھی سوچنا ہوگا کہ وہ عام عوام کو اس دلدل میں نہ دھکیلیں. ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید کرتا ہوں دیگر پروگرامز کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے اور انسائٹ پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.